वेलकम बैक। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं, वजीर आजम शहबाज शरीफ 4 मुल्की दौरे के अगले मरहले में ईरान से आज़रबाईजान पहुंच गए। आज़रबाईजान के सदर इल्हाम अलीयव से मुलाकात करेंगे। दो तरफा ताल्लुकात, मुआशी ताउन और इलाकाई अमूर पर तबादला ख्याल किया जाएगा। शहबाज शरीफ हालिया पाक भारत कशीदगी में पाकिस्तान की हिमायत पर आज़री सदर से इजहार तशक्कुर करेंगे। वज़ीर आज़म लाचीन में पाकिस्तान, तुर्की और आज़रबाईजान पर मुश्तमिल सफरीकी इजलास में शिरकत करेंगे। वज़ीर आज़म आज़रबाईजान के बाद ताजिकिस्तान रवाना होंगे। बैनुल अक़वामी ग्लेशियर कॉन्फ्रेंस में भी शिरकत करेंगे। आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की जनरल स्टाफ हेडक्वार्टर्स तेहरान में ईरान के आर्मी चीफ मेजर जनरल मोहम्मद बाक़री से मुलाकात। दो तरफा दिफाई ताल्लुकात को मजबूत बनाने बिलखसूस इलाकाई सिक्योरिटी सूरत-ए-हाल तफसीली पर तबादला ख्याल किया गया। ISPR ने बताया, मुलाकात में फौजी ताउन के फ़रोग़, सरहद पर सिक्योरिटी मैकेनिज्म बेहतर बनाने और सरहदी इलाकों को तिजारती और इक़्तिसादी जोन्स में तब्दील करने पर भी बात हुई है। मुलाकात में इत्तफ़ाक़ राय पाया गया। इन इक़दामात से इलाकाई इस्तेहकाम और खुशहाली में मदद मिलेगी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की जनरल स्टाफ हेडक्वार्टर्स तेहरान आमद पर उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। ईरानी मुसल्लह अफ़वाज के चाक चौबंद दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। पाकिस्तान ने मोदी का बयान लापरवाही और इश्तियाल अंगेजी करार दे दिया। कहा, मोदी का बयान नफरत अंगेज और तशद्दुद पर मबनी है। ऐसे बयानात अक़वाम मुत्तहिदा के उसूलों की खिलाफ वर्जी हैं। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने भारतीय वज़ीर आज़म के बयान पर रद्द-ए-अमल में कहा, पाकिस्तान अपनी सालमियत और खुद मुख्तारी के लिए किसी भी खतरे का मुकाबला करेगा। आलमी बरादरी भारत की बयानबाजी का नोटिस ले। भारतीय रहनुमाओं की बयानबाजी से खत्ते के अमन और इस्तेहकाम को नुकसान पहुंचता है। मोदी के बयान का मकसद जोग्राफियाई तब्दीली से तवज्जो हटाना है। बयान का मकसद मकबूजा कश्मीर में इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों से तवज्जो हटाना है। पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा के अमन मिशन में सरकर्दा शराकतदार है। इंसदाद दहशतगर्दी की कोशिशों में मुसलसल किरदार अदा कर रहा है। पाकिस्तान खुद मुख्तार और बाहमी एहतराम के तहत अमन के लिए पुराज़्म है। भारत को अपने मुल्क के अंदर इंतहा पसंदी पर गौर करना चाहिए। अमन के दुश्मन नरेंद्र मोदी की पाकिस्तानी नौजवानों को खुली धमकी। नौजवानों का मोदी को मुंह तोड़ और दो टोक जवाब। कहा, मोदी का दिमाग खराब हो गया है, वो अहमकाना बातें कर रहा है। इसने पहले पुलवामा और अब पहलगाम का ड्रामा रचाया। ये सिर्फ वोट लेने के हरबे हैं। पाकिस्तानी नौजवान किसी से डरने वाले नहीं। मोदी ने अहम कौमी सलामती के मामलात को भी सियासी बना दिया। साबिक भारतीय वजीर खारजा यशवंत सिन्हा ने मोदी हुकूमत पर सवाल उठा दिया। कहते हैं, पहलगाम और पुलवामा जैसे वाकयात ऐन इलेक्शन के मौके पर ही क्यों होते हैं? ये ड्रामा बिहार का इलेक्शन जीतने के लिए किया गया। पुलवामा में भी इलेक्शन से पहले दहशतगर्दी हुई थी और तब भी मोदी ने फायदा उठाते हुए इंतखाबी जलसों में पुलवामा के शहीदों के नाम पर वोट मांगा था। भूल गए, बिहार का चुनाव आ रहा है। अच्छा, भाई पुलवामा हुआ, चुनाव आ रहा था। उरी में अटैक हुआ, तो उसके बाद सर्जिकल स्ट्राइक हुआ और पूरी तरह से फायदा उठाया गया। चुनाव में मोदी जी का भाषण हुआ जिसमें उन्होंने कहा कि फर्स्ट टाइम वोटर से मैं अपील करना चाहूंगा कि पुलवामा के शहीदों के नाम पर वो एक वोट हमको दे। अब बताइए, नेशनल सिक्योरिटी के इशू को, पुलवामा के शहीदों को पॉलिटिसाइज कर दिया। और इसीलिए अभी जो कुछ हुआ वो मैं मानता हूं कि पूरी तरह से वो बिहार के चुनाव को ध्यान में रख किया जा रहा है। और अभी ये जो तिरंगा यात्रा और ये सब लेके बीजेपी खुद क्रेडिट लेना चाहती है। बीजेपी के लोग अब चालू हो गए हैं ये कहने में कि साहब देखो कितना कमाल कर दिया मोदी जी ने। और अब वेदर अपडेट। और मई में दिसंबर सयाहती मकाम बाबूसर टॉप बेसे में बर्फबारी से वादी कागान नारान में भी मौसम सर्द हो गया है। पुलिस के जवान बर्फबारी के दौरान सयाहों की मदद के लिए भी मौजूद हैं। मनाजिर भी आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर देख रहे हैं। मानसहरा में मई में दिसंबर का जैसी सर्दी हो गई है। सयाहती मकाम बाबूसर टॉप बेसर में भी बर्फबारी हुई है। बर्फबारी के बायस वादी कागान नारान में मौसम सर्द हो गया है। पुलिस के जवान बर्फबारी के दौरान सयाहों की मदद के लिए मौजूद हैं।
اسلام آباد سمیت مختلف شہروں میں آندھی اور بارش گرمی کا زور ٹوٹ گیا. اسلام آباد اور گرد و نواح میں تیز ہوا اور گرج چمک کے ساتھ بارش اور ژالہ باری ہوئی. آندھی سے درخت گاڑی پر گر گیا. چترال میں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش. ضلع محمد کے بعض علاقوں میں بارش کے ساتھ ژالہ باری ہوئی. لوور دیر اور مالاکنڈ میں کہیں ہلکی کہیں تیز بارش ہوئی. لکی مروت میں آندھی کے ساتھ بارش ہوئی. کوہاٹ اور اٹک کے مختلف علاقوں میں بھی تیز ہواؤں کے ساتھ بارش ہوئی. باغ آزاد کشمیر میں بھی آندھی اور بارش. مظفر آباد کے علاقے بلگرہ میں طوفانی بارش ہوئی. بلگرہ نالے میں طغیانی سے کئی گھر پانی میں بہہ گئے. ہلاکتوں کا خدشہ ہے. ضلع انتظامیہ کا کہنا ہے کلاؤڈ برسٹ سے نقصانات کا تخمینہ لگایا جا رہا ہے. امدادی ٹیمیں متاثرہ علاقے میں بھیج دی گئی ہیں. اسلام آباد میں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش کا سلسلہ جاری ہے. گرمی کا زور ٹوٹ گیا. تیز ہواؤں کے سبب مختلف علاقوں میں درخت گر گئے ہیں. مزید جانتے ہیں نمائندہ ARY نیوز فرح ربانی سے. اپڈیٹ کیجیے فرح. موسم کی بات کریں تو اس وقت انتہائی شدید طوفان آیا ہوا ہے. یہاں پر کچھ علاقے ہیں اسلام آباد کے جہاں پر بارش کا سلسلہ بھی شروع ہو گیا ہے. لیکن اگر آندھی اور طوفان کی بات کریں تو اس قدر مشکل ہو رہی ہے کہ رپورٹ کرنا بھی بہت مشکل ہو رہا ہے. اسلام آباد میں ہمیں کوئی چیز دکھائی نہیں دے رہی ہے. اس قدر مٹی کا طوفان ہے. یہاں پر کھڑے ہو کے رپورٹ کرنا بھی بہت زیادہ مشکل ہو رہا ہے. کبھی کپڑے اڑنا شروع ہو جاتے ہیں, کبھی بال اڑنا شروع ہو جاتے ہیں, اور کبھی یہاں پر ہوا اتنی تیز ہو جاتی ہے کہ کھڑے ہونا یا بات کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے. تو اس وقت بھی شدید جو ہے وہ آندھی اور طوفان کا سلسلہ یہاں پر شروع ہو گیا ہے. اسلام آباد میں ہم نے پہلے بھی دیکھا کہ جب آندھی اور طوفان آیا تو درخت ٹوٹے, سائن بورڈز گرے. اس وقت اگر کیمرہ مین کی سچویشن میں بتاؤں تو کیمرہ ان کے ہاتھ سے پھسلتا ہوا نظر آ رہا ہے, اور مائک کو میں نے جس مضبوطی سے پکڑا ہوا ہے وہ بھی اسی لیے کہ کہیں خدا نہ خاصا آندھی سے مائک بھی نہ اڑ جائے. تو اسلام آباد کی سچویشن یہ کہ موسم خوشگوار تو ہے لیکن ساتھ ہی ساتھ آندھی نے مشکل کر دی ہے. جی واپس آئیں گے بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. مودی ہمارے جوانوں کو مخاطب کر کے روٹی اور گولی کا ذکر کر رہا ہے. ایک سروس مین کا کہنا ہے مودی کو کہنا چاہتا ہوں تمہیں نہیں پتا تم نے کس قوم اور فوج کو للکارا ہے. پاک فضائیہ نے جو دشمن کے ساتھ کیا نہ صرف بھارت بلکہ پوری دنیا نے دیکھا. ایک فکرہ میرے دل میں اس وقت ابھی ہے کہ فیلڈ مارشل کی تقریر اردو میں تھی تو انہوں نے کہا کہ دشمن کو نہیں پتا کہ اس نے کس قوم کو للکارا ہے. ابھی میں ایک سن رہا تھا کہ مودی صاحب ہمارے جوانوں کو ایڈریس کر رہے ہیں. ایک مجھے کوئی سوشل میڈیا پہ آیا اور ان کو روٹی اور گولی کی بات کر رہے ہیں. تو ایز اے سینئر سٹیزن مودی صاحب جو آپ سے عمر میں بہت بڑا ہے, جس نے 2 جنگیں لڑی ہے, میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کو نہیں پتا کس قوم کو آپ نے للکارا. بھارت میں اپوزیشن لیڈر راہل گاندھی نے بھارتی خارجہ پالیسی پر پھر سوالات اٹھا دیے. کہا بھارت کی خارجہ پالیسی مکمل طور پر ناکام ہو گئی. ایکس پر مزید لکھا پاکستان کے خلاف کسی ملک نے ساتھ نہیں دیا. وزیر خارجہ جے شنکر کے انٹرویو پر تنقید کرتے ہوئے پوچھا پہلگام واقعے کے بعد پاکستان کی مذمت میں کسی ایک ملک نے بھی بھارت کی حمایت کیوں نہیں کی. امریکی صدر سے دونوں ممالک کے درمیان ثالثی کے لیے کس نے کہا. بانی پی ٹی آئی کی بہن علیمہ خانم کہتی ہیں ہمارے ساتھ بیٹھیں, کچھ لوگ کچھ دو چاہتے ہیں تو بتائیں بانی پی ٹی آئی کیا چھوڑیں تاکہ ان کی رہائی ہو. وہ یقین دلاتی ہیں پی ٹی آئی ایمانداری سے بات کرے گی. آئیں ہم بھی سامنے بیٹھے ہیں, ہم بہنیں یہاں بیٹھتی ہیں, سامنے آ کے بیٹھیں, ہم میز کے اوپر ہمارے ساتھ بیٹھ جائیں, ہم تیار ہیں. آپ آ کے بتائیں ہمارے بھائی کے ساتھ آپ کو مسئلہ ہے کیا. تو اس قسم کا انسان نہیں ہے جو پاکستان کو نقصان پہنچائے. آج تک 2 سال میں یہ نہیں پتا چلا آپ کو ہمارے بھائی سے چاہیے کیا. وہ جمہوریت کے لیے کھڑا ہے, آپ بتائیں وہ کیا چیز چھوڑے تو آپ اس کو رہا کریں گے. گیو اینڈ ٹیک کرنا چاہتے ہیں, ہمیں بتا دیں عمران کیا گیو کرے اور آپ کو کیا چاہیے. ہم آپ کو یقین سے کہتے ہیں جو ایمانداری سے جو چیز ہوگی ہم آپ کے ساتھ بات چیت کریں گے. پی ٹی آئی کے چیئرمین بیرسٹر گوہر کہتے ہیں 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس میں سزا معطلی کیس لسٹ میں آ گیا. امید ہے 5 جون کو سماعت ہوگی. دنیا دیکھے گی کیس بے بنیاد اور سیاسی انتقام پر مبنی ہے. جنوری 17 کی کنوکشن ہے جس میں کیس فائل ہوا تھا, اس کی سنوائی نہیں ہو سکی. نواز شریف کے پہلے کیس میں 70 دن کے بعد ان کو بیل ملی. دوسرے کیس میں 10 سال کی سزا ہوئی تھی, صرف 91 دن کے بعد ان کو بیل ملی. خان صاحب کے 600 سے زیادہ دن ہو گئے وہ جیل میں ہیں, ایک کے بعد دوسرا کیس لگتا جا رہا ہے. آج چیف جسٹس سے ریکویسٹ کی, الحمدللہ کیس
लिस्ट में आ गया है। हमें उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला कि 5 तारीख को हमारा केस सुना जाएगा। पूरी दुनिया देखेगी कि ये बेसलेस और पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का केस है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को आवाम से बराह रास्त टकराव की हिकमत अमली महंगी पड़ेगी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं, हमारे पुरअमन एहतजाज से घबरा कर सूबाई हुकूमत ने आंसू गैस की शैलिंग की। अब सुबह बचाओ तहरीक का दायरा खैबर पख्तूनख्वा के गली गली और कूचे कूचे तक फैलेगा। पीपी के सूबाई सदर मोहम्मद अली शाह बादशाह से फोन पर गुफ्तगू में ये भी कहा, सूबाई हुकूमत का करप्शन और बेरोजगारी से तंग अवाम पर तशद्दुद काबिल मजम्मत है। खुद को जमहूरी पार्टी कहने वालों ने कल पीटीआई के झंडे जलाए। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर कहते हैं, उनकी हुकूमत ने एहतजाज नहीं रोका। मुजाहिरीन रेड जोन में आए तो एसओपी के मुताबिक पुलिस ने शेलिंग की। सहाफियों से गुफ्तगू में उन्होंने कहा, IMF ने अहदाफ हासिल करने पर सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की तारीफ की। केपी का 200 अरब से ज्यादा सरप्लस है, सिंध और बलोचिस्तान में क्यों नहीं? यहाँ करप्शन है तो सिंध में क्या हो रहा है? कहते हैं ना जमहूरी काज हरकत इन्होंने की है ना, झंडे जलाने वाले जमहूरी पार्टी में कभी ऐसा नहीं होता। एक सीट इनकी नहीं है वहाँ पर। हम खुद कहते हैं कि प्रोटेस्ट की इजाजत होनी चाहिए, हमने किसी को नहीं रोका। अब अगर ये रेड जोन में घुस रहे हैं तो रेड जोन में घुसने में SOPs हैं, उसके मुताबिक वहाँ पे इन पे शेलिंग हुई है। IMF ने एक्नॉलेज किया है सिर्फ एक सूबे को, उन्होंने टारगेट अचीव किए हैं। अपने टारगेट अगर अचीव हुए हैं इनके तो मतलब है कि बेहतरीन काम हुआ है। बाकी उन्हें क्यों नहीं किए? फेडरल गवर्नमेंट ने क्यों नहीं किए? 200 बिलियन प्लस का सरप्लस है। अगर ये कहते हैं करप्शन है, सिंध में क्या हो रहा है? बलूचिस्तान में इनकी हुकूमत है, वहाँ क्या हो रहा है? सरप्लस क्यों नहीं आया? पंजाब में क्या हो रहा है? फेडरल गवर्नमेंट क्यों कर्जे ले रही है? हमने एक रुपया कर्जा भी नहीं लिया। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज और नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत आइंदा बजट से मुतालिक इजलास। आइंदा माली साल के तरक्याती बजट पर ब्रीफिंग दी गई। ब्रीफिंग में बताया गया कि पंजाब का तरक्याती बजट 1100 अरब के दरमियान रखा जाएगा। रवा माली साल के अख्ताम पर 900 अरब का तरक्याती बजट इस्तेमाल करने का हदफ है। ब्रीफिंग में सीनियर वज़ीर मरियम औरंगज़ेब समेत 9 महकमों के सेक्रेटरीज ने शिरकत की। कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए सनत के इजलास से CEO के इलेक्ट्रिक को निकाल दिया गया। अरकान ने मोना सल्वी की माजरत मुस्तरद कर दी, मजीद सुनने से भी इनकार। अरकान के स्टार पर चेयरमैन कमेटी का CEO के इलेक्ट्रिक के खिलाफ तहरीक इस्तेहकाक लाने का फैसला। CEO के इलेक्ट्रिक ने इजलास में कराची चैम्बर के नुमाइंदे को जूम पर बुलाने पर एतराज किया और कहा, कराची चैम्बर के नुमाइंदे को जूम की सहूलत दी, उन्हें कराची से क्यों बुलाया? चेयरमैन कमेटी हफीजुद्दीन ने पूछा, क्या आपने अदालत से कराची की सनत को कोरोना सब्सिडी का केस वापस लिया? कमेटी ने केस वापस लेने की हिदायत की थी। CEO के इलेक्ट्रिक ने जवाब दिया, वो केस वापस नहीं ले सकते। इस जवाब पर अरकान असम्बली बरहम हो गए। सैयद रजा अली गिलानी ने कहा, CEO के इलेक्ट्रिक कमेटी को हिदायत कैसे दे सकते हैं? जब तक ये इंसान कमेटी में है मैं यहाँ नहीं बैठूंगा। अब्दुल हकीम बलोच ने कहा, मौना सल्वी ने सिंध असम्बली के अरकान के साथ भी यही रवैया रखा। अरकान के साथ ये रवैया है तो आम आवाम का क्या हाल करते होंगे? बिजली की बंदिश के खिलाफ कराची की जामे क्लॉथ मार्केट के ताजरों का शाहीन कॉम्प्लेक्स के करीब एहतजाज के बायस ट्रैफिक जाम, शहरियों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। तफसीलात जानते हैं सलमान लोधी से। बताइएगा सलमान। देखिए, शाहीन कॉम्प्लेक्स पर ताजिरों की जानिब से बिजली की बंदिश पर एहतजाज इस वक्त भी जारी है। जामा क्लॉथ और एतराफ के ये ताजिर बरादरी कहते हैं कि बाकायदगी से बिल जमा कराने के बावजूद के इलेक्ट्रिक जो चंद अफराद बिजली के बिल जमा नहीं कराते हैं, बिजली चोरी करते हैं, उनकी वजह से बड़े हिस्से में लोड शेडिंग कर रही है और लोड शेडिंग का दौरानिया बढ़ा दिया गया है। ताजिर बरादरी 2 घंटे से शाहीन कॉम्प्लेक्स पर एहतजाज जारी रखे हुए हैं। इनकी जानिब से एहतजाज के दौरान के इलेक्ट्रिक के खिलाफ नारेबाजी का भी सिलसिला है। एहतजाज की वजह से IH चुंडीला रोड, DITC चौरंगी, सदर की मुख्तलिफ शाहराहें, 8 फौजफल चौरंगी और एतराफ की शाहरों पर बदतरीन ट्रैफिक जाम हो चुका है। मुजाहिरीन कहते हैं अगर के इलेक्ट्रिक लोड शेयरिंग का सिलसिला खत्म नहीं करेगी तो दोबारा एहतजाज किया जाएगा। कराची वाले के इलेक्ट्रिक के हाथों यरगमाल हैं कि इलेक्ट्रिक बिल अदा करने वाले बिजली सार्फिन से ज्यादती कर रही है। अमीर जमात इस्लामी कराची मुन्नम जफर कहते हैं, विफाकी हुकूमत, नेपरा और सूबाई हुकूमत की शह पर के इलेक्ट्रिक ने शहरियों की जिंदगी अजीरन बना दी। शहरी और ताजिर 12 से 14 घंटे लोड शेडिंग में कैसे गुजारा करें? वो रिहायशी के जो 85% बिल अदा करते हैं, के इलेक्ट्रिक बिल अदा करने वाले लोगों के साथ ज्यादती कर रही है। क्या कसूर किया है उन लोगों ने कि जो बिल भी अदा करें और लोड शेडिंग का सामना भी करना पड़े?
اگر بجلی چوری ہو رہی ہے تو چوروں کو پکڑنا آپ کی ذمہ داری ہے. کراچی کے لوگوں کو کے الیکٹرک کے ہاتھوں یرغمال بنایا گیا ہے. بجلی نہیں ہوگی تو لوگ کس طرح مشین چلائیں گے, کس طرح پانی آئے گا. وفاقی حکومت سنجیدگی سے اس پورے عمل کا نوٹس لے. یہاں وقت ہے بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. ذوالحج کا چاند دیکھنے کے لیے رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس کچھ دیر میں اسلام آباد میں ہوگا. اجلاس کی صدارت چیئرمین عبدالخبیر آزاد کریں گے. زونل کمیٹیوں کے اجلاس اپنے اپنے مقامات پر بیک وقت ہوں گے. تفصیلات کیا ہیں زاہد مشوانی سے جانتے ہیں. اپڈیٹ کیجیے زاہد. بالکل, اسلام آباد میں مرکزی رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس اس وقت شروع ہو چکا ہے اور ذی الحج کے چاند کی رویت نظر آنے یا نظر نہ آنے کے حوالے سے فیصلہ کیا جائے گا اور باقاعدہ طور پر اعلان کیا جائے گا. اسلام آباد میں تو آج عصر کے وقت شدید طوفان اور یا باری بعض مقامات پہ باد و باران اور چاند نظر آنے کے اس طرح کے امکانات نہ ہونے کے برابر ہیں. ویسے بھی سپارکو اور ماہرین فلکیات کی طرف سے یہ پیشن گوئی ذی الحج کے چاند کے حوالے سے جو سامنے آئی ہے, یہ بتایا گیا ہے کہ آج ملک میں چاند نظر نہ آنے کے امکانات ہیں اور چاند نہ آنے کے بعد جو ہے وہ اس حوالے سے جو ہے وہ کہا گیا ہے کہ جو ذی الحج کا چاند اگر نظر نہیں آتا تو پھر اس طرح جو یکم ذی الحج ہے وہ 29 مئی کو جو ہے وہ پیشن گوئی کی گئی تھی اور اس طرح 7 جون کو جو ہے وہ عید الاضحیٰ کا جو حساب یا تاریخ بتائی گئی ہے وہ سامنے آئی ہے. لیکن اگر چاند نظر آ جاتا ہے اور کل یکم ذی الحج اگر اعلان کیا جاتا ہے تو پھر 6 جون کو جو عید الاضحیٰ ہے وہ پڑتی ہے اور 6 جون کو پھر منائی جائے گی. لیکن آج اسلام آباد میں مطلع چاروں طرف فضاؤں میں ابر آلود ہے. مرکزی جو رویت ہلال کمیٹی ہے وہ اس وقت یہاں پہ وفاقی وزارت مذہبی امور کی چھت پر وہ تمام اہتمام کیا گیا تھا اور کانفرنس روم میں بیٹھ کے باقاعدہ میٹنگ کی جا رہی ہے اور جس کے بعد باقاعدہ طور پر اعلان کیا جائے گا. زاہد مشوانی شکریہ. تمام حکمت عملی وزیر اعظم نے افواج پاکستان, کابینہ, سیکیورٹی کونسل اور نواز شریف کی مشاورت سے بنائی. اس تمام نے پاکستان کو سرخرو کیا. یہاں سے آج بات ہونی چاہیے تھی مودی کی گولی کی دھمکی پر, یہاں بات ہو رہی نواز شریف سے مشاورت کیوں کی, ان کی زیر نگرانی کیوں کہا. پنجاب کی وزیر اطلاعات عظما بخاری کا صوبائی اسمبلی میں اظہار خیال, کہا دنیا مان رہی ہے ہم نے رافیل گرائے, کون نہیں مان رہا؟ پی ٹی آئی. بھارت کو ہرا دیا, پی ٹی آئی نہیں مان رہی. اسٹریٹجی وزیر اعظم پاکستان نے افواج پاکستان کے ساتھ, کیبنٹ کے ساتھ, سیکیورٹی کونسل کے ساتھ, میاں نواز شریف صاحب کی مشاورت کے ساتھ بنائی. اس تمام نے پاکستان کو سرخرو کیا. یہاں سے بات ہونی چاہیے تھی مودی کی اس گولی کی دھمکی کے خلاف. اور یہ آپ نے نواز شریف سے مشاورت کیوں کر لی, نواز شریف کو زیر نگرانی کیوں کہہ دیا؟ ساری دنیا مان رہی ہے پاکستان نے رافیل طیارے گرائے, کون نہیں مان رہا؟ یہ دنیا مان رہی ہے پاکستان نے بھارت کو ہرا دیا, کون نہیں مان رہا؟ یہ ان کا کوا کالا جو نہیں ہے, ان کا کوا چٹا ہے, اس نے چٹا ہی رہنا ہے. پاکستان کو ایک قطرہ پانی نہ دینے کی بڑھ کے مارنے والے بھارتی وزیر اعظم مودی کی عقل ٹھکانے آنے لگی. عوام کے سامنے ڈیم کھولنے کا اقرار کر لیا. گاندھی نگر گجرات میں ریلی سے خطاب میں کہا ہم نے صفائی کے لیے تھوڑے سے گیٹ کھول لیے ہیں جس کی وجہ سے وہاں سیلاب آ جاتا ہے. کراچی کے علاقے مانسہرہ کالونی میں کھلے عام منشیات کی فروخت کی جا رہی ہے. منشیات فروخت کی ویڈیو وائرل ہو گئی ہے. اس بارے میں مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے عدنان راجپوت سے. عدنان بتائیے. جی بالکل, منشیات کے اڈے کی ویڈیو منظر عام پہ آنے کے باوجود ضلع ملیر میں پولیس منشیات فروشی کا کاروبار ختم کرانے میں ناکام دکھائی دیتی ہے. ملیر کا علاقہ مانسہرہ کالونی ہے جہاں بند والی پٹی پر منشیات کا اڈا قائم ہے. ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ منشیات فروش کے ہاتھ میں پلاسٹک کا ایک بڑا بیگ ہے. نشے کا عادی شخص منشیات لینے جیسے ہی پہنچا تو منشیات فروش نے شاپنگ بیگ سے منشیات کی تھیلی نکالی اور نشے کے عادی شخص سے نقدی رقم دی, جبکہ نقدی رقم لیتے ہی. بہت شکریہ عدنان, اب تک کے لیے اتنا ہی.